अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शेख शहजादा और आप देख रहे हैं शेख शहजादा यूट्यूब चैनल। आज हम एक मरतबा फिर अल्लामा फारूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया आपके एक वीडियो बयान पर रिएक्शन देने लगे हैं। आइए मिलकर सुनते हैं, सीखते हैं, समझते हैं कि आज अल्लामा साहब हमें क्या समझा रहे हैं और अपना ईमान बचाने के लिए हमें क्या करना चाहिए। गौर से सुनिएगा, बड़ा मुदल्लल बयान होता है। जो जो टूल इस्तेमाल होता है बात को समझाने का, अल्लामा फारूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया वो सारा यूज़ करते हैं कि बात हमारे जहन में ऐसे बैठ जाती है जैसे अल्हम्दुलिल्लाह कि ये कोई मसला ही नहीं था। आइए मिलकर सुनते हैं, मिलकर देखते हैं, सीखते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए मिलकर सुनते हैं अल्लामा फारूक खान रज़वी जी। हाजिर और नाजिर का मैंने एक जुमला कहा था जी आखिर आप सारी कायनात को कैसे देखते हैं? जी हमने हजरत हसन के अशार की रोशनी में मुस्तफा को देखा। जी हमने पाया कि हुजूर से ज्यादा बेहतरीन कोई मखलूक में पैदा ही आए, नहीं किया। बेशक बेशक। और कुछ लोगों ने अबू जहल के अंदाज में देखा, हाँ, हुजूर को दीवार के पीछे का इल्म नहीं। आए अस्तगफिरुल्लाह। अब यहाँ दो बातें आ गई। एक तबका कह रहा है कि दीवार के पीछे का नहीं जानते, और एक तबका यानी हम कह रहे हैं कि हुजूर तो सारी कायनात को देख रहे हैं, सब जानते, सब देख रहे हैं। सही बात। इस ताल्लुक से मैं एक बड़ी मुस्तरद रिवायत आपको सुनाता हूँ जी इसको इमाम काजी अयाज ने किताब शिफा में नकल किया। जी बहुत बड़े आलिम व मुहद्दिस गुजरे। जी इब्ने अब्दुल बर ने भी इसको अपनी किताब अल बज़ार में इमाम बज़ार ने भी इसको मुस्तद में लिखा है। इब्ने अब्दुल बर ने भी अपनी मुस्तद में लिखा है। बहुत सारे मुहद्दिसीन ने लिखा है कि जनाब मूसा अलैहिस्सलाम से उनकी कौम ने कहा कि ए मूसा, हम उस जी खुदा पर कैसे ईमान लाए जिसको हम देख भी नहीं सकते। सही। अगर खुदा है, मौजूद है, और तुम खुदा के बारे में कहते हो, अल्लाह के बारे में कहते हो कि हम उस पर ईमान लाए, तो हम उस वक्त तक ईमान न लाएंगे जब तक हम अल्लाह को देख न लें। अच्छा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम अल्लाह को नहीं देख सकते, तुम्हारी निगाहों में वो ताबना की वो कुव्वत नहीं, जी वो रोशनी नहीं कि तुम खुदा का दीदार कर सको। उन्होंने कहा नहीं, फिर हम ईमान नहीं लाने वाले। अच्छा। मूसा अलैहिस्सलाम कोई तूर पर आए, कहा परवरदिगार मेरी कौम तेरा दीदार करना चाहती है, तुझे देखना चाहती है। अल्लाह ने फरमाया कि मूसा नहीं देख सकते। कहा रब्बे कदीर, जी हक तो यह है कि मैं भी तेरा दीदार करना चाहता हूँ, जी मगर इसलिए नहीं कि मुझे शक व शुबा है, मैं तो तुझ पर ईमान लाया, तुझसे कलाम हम कलामी का शर्त तूने मुझे बख्शा। ए रब्बे कदीर, मैं तेरे दीदार से मुशर्रफ होना चाहता हूं ताकि ऐनुल यकीन वालों में से हो जाओ। जी मैं भी देखना चाहता हूं। अल्लाह ने फरमाया मूसा तुम भी नहीं देख सकते। अच्छा। कौम की तरफ आए, कौम को समझाया, कौम नहीं मानी। फिर कोई तूर पर आए, रब्बे कदीर मेरी कौम नहीं मानती। अल्लाह ने फरमाया अच्छा मूसा ऐसा करो, तुम्हारी कौम के बदकार तो नहीं देख सकते, जी तुम्हारी कौम में जो सबसे साले और नेक हो उनमें से 40 लोगों का इंतखाब कर लो। अच्छा। तुम्हारे नजदीक, तुम्हारी निगाह में जो सबसे नेक, पारसा, मुत्तकी, परहेजगार हो, ऐसे 40 लोगों को चुन लो। सही। और फिर ऐ मूसा तुम खुद 30 दिन रोजा रखो, 100 में विसाल के रोजे रखो। 100 में विसाल ये है कि सहरी के वक्त भी कुछ खाना नहीं है, इफ्तार में भी तुम्हें कुछ खाना नहीं। ठीक है। सहरी में सिर्फ खजूर को चाट लो, ये सहरी हो गई। इफ्तार का वक्त आया तो खजूर चाट के इफ्तार कर लो। ठीक। इस तरह 30 रोजे रखो। अंदाजा लगा लीजिए कि नबी और आम लोगों में कितना फर्क होता है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसे 30 रोजे रखे। सुभान अल्लाह। अब जो कहते हैं कि नबी हमारी तरह है, जब मूसा से हम बराबरी नहीं कर सकते, अगर किसी को ये दावा हो जुरा तो वो 30 दिन इस तरह रोजे रखे तो बता दे। सही बात। सहरी में खजूर चाटना है, इफ्तार में खजूर चाटना है, खाना कुछ भी नहीं है, पीना कुछ भी नहीं है। सही बात। 2 दिन में ही औकात पता चल जाएंगे। जी हाँ। और ऐसे रोजे, अभी रोक रहा हूं, यहां बात आ गई यार, तो ऐसे ही रोजे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी रखे। जी
صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ آقا پے در پے لگاتار روزے رکھتے تھے، یہی صوم وصال کے روزے رکھتے تھے. صحابہ کرام حاضر ہوئے، اللہ کے نبی ہم بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی سنت ادا کریں اور روزے رکھیں. جی پتہ چلا اہل حدیث ہونا اور ہے، اہل سنت ہونا اور ہے. اور ہے. ہر سنت پر بھی عمل نہیں کیا جا سکتا، بے شک. تو ہم اسی سنت پر عمل کرتے ہیں جو سنت پر عمل ممکن ہو، جس کی تاکید اور جس کا حکم مصطفیٰ نے دیا. اور جن سبحان کو اللہ. بے دعویٰ ہو کہ شک. ہم اہل حدیث ہے تو ان کو چاہیے کہ ہر حدیث پر عمل کرے. تو اب حدیث کہتی ہے کہ حضور نے صوم وصال رکھا تو وہ بھی رکھ کر بتائیں. صحیح بات. حضور نے صحابہ کو منع کیا، یہ سنت تم ادا نہیں کر سکتے، اس جی لیے ہاں. ہم اہل سنت ہے. تو جس سنت سے حضور روک دے ہم رک جاتے ہیں، جس سنت کی کرنے کی حکم دے وہ سنت ہم کرتے ہیں. رفدین بے سے شک. روک دیا تو ہم رک گئے، آمین زور جی سے ہاں. کہنے سے منع کیا تو ہم رک گئے. یہ حدیث پہ چل رہے ہیں تو آمین بھی کہہ رہے ہیں، رفدین بھی کر رہے ہیں. صحیح بات ہے. ہم حدیث نہیں سنت دیکھ، ہم اہل جی سنت ہیں. الحمدللہ. حضور کی ہر حدیث پر عمل نہیں ہو سکتا. اور جس کو دعویٰ یہ حدیث ہے، بخاری کی حدیث ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، ابو داؤد کی حدیث ہے، اس حدیث پر کوئی مائکل عمل کر کے دکھا دے. صحابہ نے کہا ہم رکھیں گے یا رسول اللہ، جتنے چاہے اتنے دن تو رکھنے کی اجازت دیجیے. آپ جی کی طرح نہیں رکھ سکتے لیکن چند دن رکھنا چاہتے ہیں. اچھا کہا رکھ لو، ٹھیک ہے. اجازت دے دی تاکہ فرق واضح ہو جائے کہ جب تم میرے صحابہ کے برابر نہیں ہو سکتے تو میرے برابر کیسے ہو سکتے. دیکھ لو کیا ہونے والا ہے. کیا بات. صحابہ نے رکھا، چند صحابہ نے رکھا. پہلا روز، دوسرا روز نماز میں جماعتی کچھ کم ہو گئے، تیسرا روز جماعت میں کچھ اور لوگ کم ہو گئے. جی اور جب تیسرے روز آقا صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز پڑھانے کے لیے اپنے حجرے پاک سے باہر تشریف لائے، دیکھا ایک صاحب سڑک پہ گرے ہوئے ہیں، دوسرے صاحب ان کے چہرے پر رومال ہلا رہے ہیں، ہوا کر رہے ہیں. آگے اچھا. کچھ اور صاحب گش کھا کے پڑے ہوئے ہیں. مسجد آدھی سے زیادہ خالی ہے. فرمایا کیا ہوا؟ مسجد خالی ہے، کوئی گش کھا کے پڑا ہوا ہے، کسی کو ہوا کی جا رہی ہے، معاملہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی انہوں نے صوم وصال رکھا، یہ 3 دن کے اندر یہ حالت ہے. سب کو جمع کرو، جن جن نے صوم وصال رکھا سب کو لاؤ، جو اٹھ کر چل کر نہیں آ سکتے کاندھوں پہ پشتوں پہ سوار کر کے لاؤ، جی کھاٹوں پر اور تختوں پر اٹھا کر لاؤ. سب کو لایا گیا، مسجد پہ جمع کر دیا گیا. فرمایا سب اپنے روزوں کو توڑو. اچھا. سب نے روزے توڑوائے سب سے، اور اس کے بعد ایک جملے میں ساری بات، سارا عقیدہ تمام کر دیا. جی فرمایا ایکم مثلی، جی ہاں. اے لوگو تم میں مجھ جیسا کون ہے؟ بے شک. ابھی تو عند اللہ میں اللہ کی بارگاہ میں ہوتا ہوں، وہ مجھے کھلاتا ہے، وہ مجھے پلاتا ہے. بے شک بے شک بے شک بے صحابہ شک. سے کہا تم میں مجھ جیسا کون ہے؟ تم میری طرح نہیں ہو سکتے. تو جو نبی کو دیکھتے تھے، نبی کی اقتداء میں ہوتے تھے، نبی کی پیروی میں ہوتے تھے، نبی کی صحبت میں ہوتے تھے، نبی کے ساتھ ہوتے تھے، وہ نبی کی طرح نہیں. تو آج کا یہ 2 ٹانگ کا مرغا کیسے نبی کی طرح ہو سکتا؟ صحیح. تو مصطفیٰ کی برابری کی ہی نہیں جا سکتی، ذات سمجھ سے پرے ہے. بے شک بے شک بے بہرحال شک. موسیٰ علیہ السلام نے 30 دن رکھا. 30ویں دن کیا ہوا؟ روایتوں میں آتا ہے، صوفیہ کی روایت ہے کہ آپ کے ارد گرد فرشتے تھے کچھ اچھا. جو آپ کا طواف کرتے تھے، ہمہ جی وقت آپ کا دیدار کرتے تھے. اب 30واں دن آیا، موسیٰ علیہ السلام نے خیال کیا کہ مجھے کوہ طور پر جانا ہے، مسواک کر لیتا ہوں. روزے دار کی ایک قسم کی منہ میں بو آتی ہے جو اس کو خود وہی جی ہاں. محسوس کرتا ہے، دوسرے کو محسوس نہیں ہوتی. جب روزے سے آدمی رہتا ہے بو پیدا ہو جاتی، صحیح بات. اس قسم کی بو آپ کو محسوس ہوئی. آپ نے کہا کوہ طور پہ جانا ہے، چلو مسواک کر لیتے ہیں. جیسی آپ نے مسواک کی وہ فرشتے دور ہٹ گئے. اچھا. آپ حیران ہو گئے یہ فرشتے مجھ سے دور کیوں ہو گئے؟ عرض کیا رب ہاں. قدیر یہ فرشتے میرے ارد گرد طواف کرتے تھے، یہ دور کیوں ہوئے؟ رب نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ یہ جو تمہارے دہن میں روزے کی بو تھی یہ فرشتوں کو بڑی پسند تھی، اسی وجہ سے تمہارے ارد گرد تھے. اور اے موسیٰ اس بو کو تم نے دور کیا، یہ تم سے دور ہو گئے. جان لو کہ روزے دار کے منہ کی بو میرے نزدیک مشک سے زیادہ بہتر ہے. سبحان اللہ. اب 10 مزید اور روزے رکھو اور 40 کی گنتی کو پورا کرو. ٹھیک ہے. 10 پھر روزے رکھے. موسیٰ علیہ السلام نے 40 روزے مکمل کیے. 40 لوگوں کو کوہ طور پر لے کر پہنچے. جی رب نے فرمایا کہ موسیٰ میں اپنی صفات، ذات نہیں، ذات اور صفات کا اگر فرق سمجھاؤں گا بہت وقت ہو جائے گا. جی صفات ظاہراً نظر نہیں آتی، ذات نظر آتی.
सही बात, बस ये थोड़ा सा समझा दे रहा हूं ताकि अहमियत समझो इस जुमले की जो मैं आगे कहने जा रहा हूं। ये मैं बैठा हूं, ये मेरा वजूद है, ये मेरी जात है। ये जी जात दिख रही है आपको? भाई मैं सही दिख रहा बात, हूं कि नहीं? जी हाँ, मुझे देखकर आप कहेंगे ना फारूक रजवी साहब कुर्सी पे बैठे हैं, तकरीर कर रहे हैं, जी हाँ, लेकिन मैं देख रहा हूं, ये जो मेरी बीनाई है इसको आप नहीं देख सकते, ये मेरी सही सिफत है। बात, मैं सही बात, सूंघ रहा हूं, जो मैं सूंघ रहा हूं उस सूंघने को आप महसूस नहीं कर सकते। सही बात, मैं बोल रहा हूं, आवाज तो महसूस हो रही है, लेकिन आवाज को आप तक कैसे आ रही है इसको देख नहीं सकते। तो सही बात, सिफात नजर नहीं आती, जात नजर आती है। ये तो हमारी मिसाल एक तमसील है, तो जात और होती है, सिफात और होती है। अल्लाह ताला ने जब मूसा को दीदार कराना चाहा तो जात का दीदार नहीं फरमा रहा, अल्लाह फरमाता मेरी लामहदूद सिफातें हैं जिसकी सुभान तादाद तुम अल्लाह, नहीं जानते। ऐ मूसा उन सही बात, लामहदूद सिफातों में से एक सिफत का एक हिस्सा, एक जर्रा मैं इस कोहे तूर पर जाहिर करूंगा। कोहे तूर पर निगाह रखो, अगर तुम देख सकते हो और ये पहाड़ बरकरार रहे तो तुम कुछ देख पाओगे। सही बात, लामहदूद सिफात में से एक सिफत की करोड़वीं अरबों में अल्लाह जाने, लामहदूद सिफातों में से लामहदूद सिफतों की एक सिफत का एक हिस्सा कोहे तूर पर जाहिर हुआ। एक बिजली कौंदी, मूसा अलैहि सलाम कोहे तूर पर गिरे, बेहोश हो गए, 40 लोग जलकर खाक हो गए। अरे अल्लाह जाने कब तक आप गश के आलम में रहे, और जब गश की कैफियत से बाहर आए रब ने फरमाया मूसा क्या देखा? हाँ, तवज्जो से सुने, फिर अज़मत मुस्तफा समझ में आएंगी आप। मूसा जी क्या देखा? कुरान अजीम में इस वाक़े का जिक्र है। अर्ज किया मालिक कायनात कुछ ना देख सकता, जी बस एक बिजली थी, एक रोशनी थी जिसको देखने की मुझ में ताब नहीं। सही, मूसा ने कहा, हम अल्लाह ने फरमाया मूसा अपना कहते थे देख ना सकते, तरानी नहीं देख सकते तुम हम। अब जनाब मूसा अलैहि सलाम ने उस तरफ रुख किया कि वो 40 का क्या हाल हुआ, मैं तो बेहोश हो गया था, इनकी क्या कैफियत है? देखा तो राख का ढेर बने हुए, आए सही, सजदे में गिर गए, रोने लगे। अर्ज किया मालिक कायनात ये तो जलकर राख हो गए, मर गए, फना हो गए, खत्म हो गए। अब मैं अपनी कौम में जाऊंगा और कहूंगा कि वो 40 तो जलकर राख हो गए, मेरी कौम मेरा एतबार नहीं करेंगी, कहेंगे मूसा कत्ल कर दिया। हाँ, और कत्ल करने के बाद कहते हो कि वो राख हो गए, जल गए। दर हकीकत तुम्हारा खुदा अगर होता तो वो 40 लोग देख लेते और देखकर आकर गवाही देते। सही, तुम न जाने किस खुदा की तरफ हमें ईमान लाने की दावत देते हो कि जो नजर ही नहीं आता। ए रब्बे कदीर, मैं अपनी कौम को क्या जवाब दूं? अल्लाह ने फरमाया मूसा फिक्र ना करो, उनके नाम लो। जनाब अच्छा, मूसा अलैहि सलाम ने उनको पुकारना शुरू किया, ऐ फुला इब्ने फुला, ऐ फुला इब्ने फुला, ऐ फुला इब्ने, जिसके नाम लेते राख हवाओं में मुअल्लक होती थी, जिस्म बनता था, जिस्म बनने के बाद रूह दाखिल होती थी और वो जिंदा हो जाता। सुभान अल्लाह, 40 जिंदा हो गए। क्या बात, अल्लाह ने फरमाया कि मूसा जो कुछ तुमने देखा जरा अपनी निगाह पे गौर तो करो। आपका भी ख्याल नहीं था क्योंकि आप तो उस कैफियत से ही बाहर नहीं आए थे जो गशी की कैफियत थी। सही, अब इन 40 लोगों ने जब आपकी तरफ देखा, कहा कि मूसा हम तो कुछ ना देख सके, हमें नहीं मालूम क्या हुआ क्या गुजरा। कहा तुम जलकर राख हो गए थे। मूसा क्या आपने देखा अपने रब को? कहा मैं भी ना देख सका। अभी गुफ्तगू हो रही थी और जैसी उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की निगाह आपकी आंखों की तरफ देखा, उनकी आंखें मोम की तरह पिघली और बह गई। सबके सब 40 के 40 नाबीना अंधे हो गए। हजरत मूसा हैरान हो गए, कहा ये क्या हुआ, तुम्हारी आंखें क्यों पिघली? अल्लाह ने फरमाया मूसा तेरी आंख में जो लामहदूद सिफात में से, लामहदूद सिफतों में से लामहदूद भी एक सिफत का करोड़वा अरबवा एक हिस्सा जो हमने कोहे तूर पर जाहिर किया था, वो जो एक लम्हा एक झलक तेरी आंखों ने देखा, ये उसकी ताबनाकी का आलम कि तेरी आंख की तरफ ये देख नहीं सकते क्योंकि तेरी आंखों में हमारी सिफात की तजल्ली की एक झलक है। अर्ज किया मौला ये नाबीना हो गए, इनके घर वाले मुझे इल्जाम देंगे। और रब्बे कदीर परवरदिगार आलम अगर यही कैफियत रही, मैं अपनी कौम में जाऊंगा, तबलीग करूंगा, जो भी मेरी आंखों की तरफ देखेंगे उसकी आंखें पिघल जाएंगी, पूरी बनी इसराइल नाबीना हो जाएंगे, फिर मैं तबलीग का फरीजा कैसे अदा करूंगा? सही बात, खालिक कायनात, मैं तेरा बंदा मूसा तेरी बारगाह में अर्ज करता हूं कि इनकी बीनाई भी लौटा दे और वो कैफियत पैदा कर दे कि लोग मेरी आंखों की तरफ देखें लेकिन उनकी आंखों को कोई नुकसान ना हो। सही, अल्लाह ने फरमाया मूसा इनकी आंखों पर अपना हाथ रखो।
ہاتھ رکھا, سب کی بینائی لوٹائی, آنکھیں لوٹ. سبحان اللہ. اللہ نے 70,000 یا 70 غیبی پردے حضرت موسیٰ کی نگاہوں کے سامنے ڈالے. کہا موسیٰ یہ 70,000 غیبی پردے ہیں کہ اب قوم ان پردوں کے پرے تجھے دیکھ سکیں گی. یہ غیبی ہے جو نظر نہیں آئیں گے لیکن در حقیقت پردے ہوں گے. ان پردوں سے پرے وہ تیری طرف دیکھیں گے تو ان کی بینائی ضائع نہ ہوں گی, اور ان پردوں سے اب تو اپنی قوم کی طرف دیکھ پائیں گا. علماء فرماتے ہیں, امام قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں, امام ابن عبد البر اور امام بزار وغیرہ یہ سب نقل کرتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے جو 70,000 غیبی پردے تھے, اس کے باوجود آپ کی بینائی کا کیا عالم تھا؟ بینائی کا یہ عالم تھا کہ ان پردوں کے پرے آپ 30 میل کی دوری پر کالی رات میں, سیاہ رات میں, کالی چٹان پر کالی چیوٹی کو چلتے ہوئے دیکھ لیا کرتے تھے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا بات. یہ کس کی عالم تھا؟ موسیٰ علیہ السلام کا. 30 میل کی دوری. جی. اور یہ میل کا ذکر آیا ہے جو کلومیٹر سے زیادہ ہوتا ہے. 1.5 کلومیٹر. کلومیٹر آج ہم کلومیٹر سے شمار کرتے ہیں فاصلوں. 30 میل کی دوری پر کالی رات میں, اندھیری کالی رات, جی, جس میں ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دے, ہاں, کالی چٹان پر, کالے پتھر پر, کالے رنگ کی چیوٹی اینٹ چل رہی ہے. موسیٰ علیہ السلام اس کو دیکھ رہے ہیں. سبحان اللہ. یہ موسیٰ کی بینائی کا عالم. امام قاضی عیاض اس حدیث کو لکھنے کے بعد کہتے ہیں, عزیز ذرا غور تو کر کہ مصطفیٰ کی بینائی کا کیا عالم ہوگا. کہ موسیٰ نے لامحدود صفات میں سے ایک صفت کو دیکھا تو 30 میل کی دوری پر کالی چٹان پہ کالی رات میں کالی چوٹی کو دیکھ رہے ہیں. اور ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی شب صفتوں کو نہیں دیکھا, ذات کو دیکھا, اور ذات کو بھی قریب سے دیکھا, اتنے قریب سے دیکھا کہ 2 کمانوں سے بھی کم کا فاصلہ تھا. 2 کمانوں سے بھی کم سے فاصلے سے آقا نے اپنے پروردگار کا دیدار کیا. تو مصطفیٰ کی بینائی کا کیا عالم ہو گیا؟ ایسا عالم ہو گیا کہ آقا خود کہتے کائنات کی کوئی ایسی شے ہی نہیں جو میری نگاہ سے پوشیدہ ہو. نعرہ تکبیر, اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان تاج الشریعہ, فیضان تاج الشریعہ, تحفظ ناموس رسالت, تحفظ ناموس رسالت. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. کل کوثر محبوب, ہم نے آپ کو کثیر خوبیاں عطا کی, کثرت عطا کی. ان ایک خوبیوں میں صرف اگر ہم حاضر و ناظر حضور کی نگاہ کی بات کریں, رات تمام ہو جائے, گفتگو تمام نہ ہو پائے. کہ مصطفیٰ کو بینائی دی تو کیسی دی کہ کائنات کی کوئی شے نہیں. اسی لیے اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ کائنات کا کوئی ایسا ذرہ نہیں جو مصطفیٰ کی آنکھوں سے چھپا ہوا. بے شک, بے شک, بے شک, ہر شے کو آپ دیکھتے ہیں, ہر شے کو آپ ملاحظہ فرماتے ہیں. بے شک. اور خود اگر کوئی کہے کہ بھائی یہ امام قاضی عیاض کی کتاب الشفا کی حدیث کو ہم نہیں مانتے, تو امام ترمذی کی جامع ترمذی کی حدیث کو تو مانوں گے. جی ہاں, امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے خود جامع ترمذی کے اندر لکھا, آقا فرماتے ہیں کہ معراج کی شب میں نے اپنے رب کو دیکھا, میرے رب نے اپنی قدرت کاملہ کا اظہار یوں فرمایا کہ اپنا دست قدرت میرے سینے پہ رکھا. اس کی ٹھنڈک میں نے اپنے میری پشت پہ دست قدرت کو رکھا, میں نے اس کی ٹھنڈک اپنے سینے میں محسوس کی. سبحان اللہ. اور فرماتے ہیں کہ رب کا دست قدرت رکھنا تھا کہ اب جو کچھ مشرق میں ہے اور جو کچھ مغرب میں ہے سب مجھ پر روشن ہو گیا, کوئی چیز مجھ سے پوشیدہ نہ. بے شک, بے شک, بے شک. تو ساری کائنات کو آپ دیکھ بھی رہے ہیں, بے شک, اور دیکھ ہی نہیں رہے بلکہ ساری کائنات کے آپ مالک بھی. بے شک. امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب الجنائز میں حدیث لاتے ہیں کہ حضور کی زندگی کے آخری لمحات, ظاہری زندگی کے مثال کے قریب کا وقت ہے. جی. آپ اپنے حجرہ پاک سے باہر تشریف لائے اور احد کے شہداء کی قبر پر تشریف لے گئے. جی. راوی حدیث کہتے ہیں کہ حضور نے نماز جنازہ پڑھی, قبر پر نماز جنازہ پڑھی, اور ایسی نماز جنازہ پڑھی جیسے موجودہ ابھی کوئی جنازہ رکھا اور آپ نماز جنازہ پڑھ رہے ہو, جیسے یعنی ابھی حال ہی میں کسی کا انتقال ہو جس طرح پڑھی جاتی ویسی آپ نے شہداء احد کے قبروں پر نماز جنازہ. جی.
मैदान उवद से तशरीफ लाया, अब मिंबर पर आए। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का आखिरी खुतबा जी उसके बाद आपका विसाल हो गया, फिर दोबारा आप खुतबा आपने दोबारा नहीं दिया। जी अब मिंबर पे तशरीफ लाया, और मिंबर पे तशरीफ लाने के बाद फरमाते हैं कि लोगों अब मैं तुमसे जुड़ा होने वाला, जी मैं अपने रब से मुलाकात करने वाला, और ए लोगों मैं तुम पर गवाह हूं, जी अना शहीदुन अलैकुम, मैं तुम पर गवाह हूं। क्या मतलब? गवाह हूं यानी जो कुछ तुम काम करते हो, जो कुछ करोगे वो सब मैं देखता हूं, और कयामत में तुम्हारे इन कामों की मैं गवाही दूंगा। सुभान अल्लाह। और तुम इस बेशक। बात पे शक ना करना कि मैं तुम पर गवाह कैसे, मेरा इंतकाल हो जाएगा तो मैं तुम्हारे हालात से वाकिफ कैसे रहूंगा, हाँ तो मैं देखूंगा कैसे, तुम्हारे कामों से वाकिफ कैसे रहूंगा, तुम्हारे कामों को कैसे जानूंगा। शक मत करो, इसलिए कि मैं इस वक्त अपने इस मिंबर पर जहां मैं बैठकर खुतबा दे रहा हूं, अपनी नहर कौसर को जन्नत में घूमते हुए देख रहा हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये मिसाल देने का क्या मतलब था? जी इस हदीस के रावी हजरत उक़बा है, उक़बा इब्ने आमिर। जी मिसाल देने का मकसद ये था, ये बताने का मकसद ये था कि मेरी नहर कौसर कहाँ है? जन्नत में। जी और जन्नत कहाँ है? सातों आसमान के ऊपर। जी हाँ हर आसमान की मोटाई 500 साल की रहा, जी फिर दो आसमानों के दरमियान का फासला 500 साल की रहा। क्या मतलब? एक तेज रफ्तार घोड़सवार पर कोई घोड़े पे बैठे और तेजी के साथ सफर करे, बगैर रुके अगर सफर करता रहा, आसमान के पहले किनारे से सफर शुरू करे, आसमान के दूसरे किनारे तक पहुंचने के लिए उसको 500 साल लग जाए। ठीक ठीक फिर ठीक। आसमान की मोटाई पार करना चाहे तो घोड़ा अगर दौड़ाता रहे कंटिन्यू लगातार, तो 500 साल तक उसकी मोटाई को पार ना कर सके। जी ऐसे 7 आसमान और 7 आसमानों के ऊपर जन्नत। जी आका मस्जिद नबवी शरीफ में तशरीफ फरमा है, और मस्जिद से फरमा रहे कि मैं अपनी हौजे कौसर को, नहरे कौसर को देख रहा हूँ। गोया बताया कि जिस तरह मैं जमीन से जन्नत की नहरे कौसर को देख सकता हूँ, तो हजारों करोड़ों मील, अरबों, अल्लाह जाने कितने मील का फासला है, अल्लाह और उसका रसूल जाने, हम उसका शुमार भी नहीं कर सकते, गिन भी नहीं सकते। जब मैं इतने दूर के फासले पर नहरे कौसर को बहते हुए देख सकता हूँ, तो गुम्बद खजरा से उम्मतियों को देखना कौन सी बड़ी बात है। हाय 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 हाय। फरियाद जो उम्मती करे हाल ज़ार में, मुमकिन नहीं कि खैर बशर को खबर ना हो। क्या बात, क्या बात है, सुभान अल्लाह, क्या बात। ये तो क्या बहुत बात। छोटे फासले हैं, सही बात। और कौम इसी में उलझी है कि दीवार के पीछे से नहीं देख सकते, हाय। वहां से नहीं देख सकते थे, वहां से नहीं देख सकते। फिर आपने फरमाया कि मैं तुम पर गवाह हूं, और मैं इसी तरह अपनी नहर कौसर को देख रहा हूं इस वक्त, और फरमाया कि तुम मेरे बाद फिर शिरक नहीं करोगे। हदीस तवील है, लेकिन हदीस का ये खास हिस्सा मेरे मौजू से ताल्लुक रखता है, जिसके ताल्लुक से मैंने हदीस तिलावत की कि गोया आका फरमा रहे हैं कि जन्नत की नहर कौसर को देखना। और नहर कौसर मैंने अर्ज किया, जैसा कि हदीस में आया, पूरी जन्नत का दौरा करती है, तो गोया पूरी जन्नत का एक एक गोशा मुस्तफा की निगाहों में है। बेशक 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 पूरी बेशक जन्नत को देख रहे हैं, और क्यों ना देखे कि पूरी कायनात के आप मालिक, बेशक बेशक पूरी शय बेशक पर आपका तसर्रुफ है, पूरी शय पर आपका इख्तियार है। बेशक बेशक बेशक। इतना बातिल अकीदा है कि किसी ने कहा, लिखने वालों ने लिख के चले गए कि मोहम्मद तो इतने बेबस है माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह कि अपनी बेटी फातिमा को भी नहीं बचा सकता। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। किसी को जन्नत क्या दे सकते हैं? और हमारा अकीदा ये है कि जन्नत अल्लाह ने मुस्तफ़ा को अता कर दी, जिसको चाहे उसको अता कर दी। बेशक बेशक बेशक। इसलिए हुज़ूर ताजुश शरिया ने फरमाया, क्या है वो शेर? जहां बानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे, नबी मुख्तारे कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे। बेशक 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 बेशक। लेकिन हो सकता है कि अगर सिर्फ बोल कर मैं गुजर जाऊं, तो बाद में लोग एतराज करें कि भाई ये सिर्फ बरेलियों का अकीदा, सुन्नियों का अकीदा अशारों पे टिका हुआ है, बस शेर शायरी करते हैं और उसी को अकीदा बनाते हैं। माफ करना, शेर बाद में कहते हैं, पहले हदीस पहले देखते हैं। बेशक बेशक। हदीस पहले निगाह में होती है, अशार बाद में निकलते हैं। हमारे उलमा के अशार हदीसों पर मबनी होते हैं। बेशक
इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह की बड़ी मशहूर और मारूफ हदीस की किताब है माजुमुल औसत। जी यह हदीस मुस्तदल फिरदौस में भी मौजूद है। इसको मुतअद्दिद उलमा ने लिखा, मैंने बहुत सारे तकारीर में इसके स्कैन पेज भी दिखाए हैं। जी तो हुजूर को कितना इख्तियार है। जी मौला अली रदी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी को कहते हैं कि एक बद्दू कहते हैं देहाती आदमी को जो देहात का रहने वाला है। जी एक बद्दू हुजूर की खिदमत में हाजिर हुआ। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के झुरमुट में बैठे हुए हैं, गोया शमे नबुवत है और चारों इर्द गिर्द परवाने हैं। हाय हाय वो बद्दू जो अदब से वाकिफ नहीं था, जी आदाब बारगाह रिसालत नहीं जानता था, हुजूर की खिदमत में हाजिर हुआ। हज़रत अली कहते हैं और हुजूर से इतना करीब आके बैठ गया कि अपने घुटने हुजूर के घुटनों से मिला दिए, हुजूर के जानो शरीफ से अपने जानों को मिला दिया। जी और फिर कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कुछ अता कीजिए, जी मैं कुछ मांगने आया हूँ, कुछ गरज से आया हूँ, कुछ मेरा मकसद है आने का। जी ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ अता कीजिए। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रत अली कहते हैं कि हुजूर खामोश। सरकार की आदत करीबा थी, हज़रत अली इसकी तशरीह करते फरमाते हैं कि हमने कभी भी रसूलुल्लाह की जबान से नहीं है नहीं सुना। आए आए बेशक जब किसी बेशक। को नहीं देना मकसूद होता, आपकी मर्जी मुबारक होती कि जो चीज ये मांग रहा है मैं बाद में इससे बेहतर दूं, आप खामोशी इख्तियार करते। सहाबी समझ जाते कि हुजूर खामोश है, इसका मतलब ये कि हुजूर को वो चीज देना जो मांगी जा रही है देना मकसूद नहीं। सही सही हुजूर अपनी जबान से नहीं है नहीं फरमाते, और नहीं को सुभान अरबी में अल्लाह। क्या कहते हैं, बोलिए? ला के मायने होते हैं, अरबी में ला कहा जाता है, उसी के उर्दू मायने होते हैं नहीं। इसी को हालत कहते हैं कि नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। बेशक बेशक जगह फरमाते हैं कि मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे। इंशाअल्लाह मांगेंगे आका से, मांगेंगे मांगे जाएंगे, मांगते रहेंगे, मुंह मांगी पाएंगे। जो मांगेंगे वो पालेंगे कि सरकार इंशाअल्लाह। ने ना ला है ना हाजत अगर की है। क्या बात है, कि सुभान हुजूर की अल्लाह। बारगाह में नहीं लफ्ज ही नहीं कि ये नहीं है, और हाजत अगर की है मतलब ये ऐसा नहीं है आएगा तो दूंगा। हर चीज सही, आपके सही। इख्तियार में, जब चाहे बेशक। जिसको जो चाहे अता फरमा। बेशक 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 वाह क्या जूदो करम है शहे बता तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला। हाय नहीं क्या लफ्ज बात होता है। क्या बात। हुजूर खामोश थे, देना मकसूद नहीं था। हज़रत अली कहते हो बद्दू साहबी था, हुजूर की खामोशी का मतलब ही नहीं समझ पाया। उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झुब्बे मुबारक को पकड़ा और खींचा और कहा, ऐ मोहम्मद दीजिए मुझे, मैं कुछ मांगने आया। सही ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता कीजिए मुझे, मेरी जरूरत पूरी कीजिए। जी हज़रत अली कहते हम सहाबा कराम उसको घूर के देखने लगे कि अरे कैसा शख्स है, तुझे पता नहीं हुजूर खामोश है, तो तू समझ नहीं रहा हुजूर की खामोशी का मतलब कि हुजूर देना नहीं चाह रहे। सही बात। खामोश हो जा, क्यों बार बार तकाजा कर रहा है। लेकिन वो बद्दू देहाती साहबी था, वो देहाती शख्स था, उसको अदब नहीं मालूम था। जी मौला अली कहते हैं कि हमारे घूरने का भी उस पर असर नहीं हुआ। तीसरी बार उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुब्बे मुबारक को कुछ सख्ती के साथ खींचा हाय और कुछ आवाज को भी बुलंद करके कहता है, मोहम्मद मुझे अता कीजिए, मैं हाजतमंद हूं, मैं जरूरतमंद हूं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जोश आ गया। जी आपको जलाल आया, मगर आका के जलाल में भी करम होता था। हाय आका के बेशक जलाल में बेशक नुकसान नहीं होता। बेशक जलाल बेशक आया तो बेशक। जलाल में आपने धुतकारा नहीं, उसके लिए कोई हलाकत की दुआ नहीं फरमाई, तबाही की दुआ नहीं की, बल्कि आका ने क्या फरमाया, सल या अरबी, ऐ अरबी मांग, क्या तू जिस चीज का मुतालबा करेगा मैं वो चीज तुझे अता कर दूंगा। हाय सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या यहाँ बात। पर उलमा तशरीह करते हैं कि ये दावा कौन करेगा, मांग क्या मांगता, जो तू मांगेगा वो मैं अता कर दूंगा। पहले दावे की नौयत समझिए आप। दावा दलील का भी मोहताज होता है। जी हाँ मैं यहाँ ऐलान करूं, भाई जिसको जो मांगना है मांग लो, जो भी इस मजमे में मुझसे जो मांगेगा मैं दे दूंगा। जी हाँ अब मजमे में से एक साहब खड़े हुए, कहा फारूक साहब अभी आपने ऐलान किया जो मांगो मैं दूंगा, मुझे 1 लाख रुपया दे दीजिए। भाई माफ करना, 1 लाख तो है ही नहीं मेरे पास इस वक्त, सही बताइए मेरे सही दावे बात। की कोई हैसियत रही? सही बात नहीं, कोई नहीं मैं अपने वादे पर रहा, नहीं मैं एक सच्चा आदमी कहलाऊंगा, नहीं मैं एक सदाकत वाला आदमी माना जाऊंगा।
नहीं, नहीं, दावा खोखला था, झूठ हो गया, एक मस्करापन हो गया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं सल या रबी, आया रबी, मांग, क्या मांगता है? ये दावा मुस्तफा करके बता रहे, सारी कायनात का इख्तियार मेरी मुट्ठी में है, तू जो भी बेशक। मांगेगा मैं देने पे कुदरत रखता हूँ। बेशक मांग क्या? बेशक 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 बेशक। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, हम साहबा आपस में कानाफूसी करने लगे, अच्छा, एक दूसरे के कान में कहने लगे, क्या किस्मत है इस आदमी की, हाँ, अब यकीनन ये रसूलुल्लाह से जन्नत मांगेगा। है, वजह क्या थी? साहबा इकराम की आदत थी कि जब कोई सहाबी से हुजूर ये कह दे मांग, क्या मांगता है, तो ऐसे मौके पर वो दुनिया की चीज नहीं मांगता था, वो मांगता तो यही मांगता था, अल्लाह के नबी जन्नत में आपका पड़ोस चाहता हूं। क्या बात है, बेशक, सुभान और अल्लाह। इसी तरह ये गालिबन हजरत उकबा की ही रिवायत है, हजरत उकबा सही मुस्लिम की रिवायत है, कहते हैं मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुजरे में रात में ठहरता था, अच्छा, वुजू ताज्जुद के लिए उठे, मैं वुजू के लिए पानी ला देता। सही मुस्लिम की जी। रिवायत है, किताब सलाह के अंदर आई है। मैं हुजूर की जानामाज बिछा देता, हुजूर को वुजू के लिए पानी लाता और हुजूर की खिदमत के रोजाना पाबंदी के साथ में रात में करता था। एक मर्तबा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे बड़े खुश हुए और आपने फरमाया कि मांग, क्या मांगता है, मांग, क्या मांगता है? वो अर्ज करते, या रसूलल्लाह मैं जन्नत में आपका पड़ोस चाहता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कि मैं जन्नत कहाँ दे सकता हूँ, आने वाले जमाने में कुछ लोग आएंगे वो तो ये कहेंगे कि मोहम्मद अपनी बेटी को जन्नत नहीं दिला सकेंगे, अपनी बेटी की शफाअत नहीं कर सकेंगे, तू जन्नत मांग रहा है। उसने नहीं कहा, बल्कि सही मुस्लिम के अल्फाज के आपने फरमाया ओ गैरा जालिक, वो तो दे दिया और कुछ मांगना है तो वो भी दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, मजा आ गया। राजी हो कि जन्नत में आपके पड़ोस में रहो। सुभान अल्लाह, क्या बात। इस तरह की बहुत सारी हदीसें हैं कि जब भी हुजूर ने किसी सहाबी से कहा मांग, क्या मांगता है, वो जन्नती मांगते थे। मौला अली कहते हैं साहब, हम हुजूर के साहबा आपस में सरगोशी करने लगे, कानों में एक दूसरे के काना फूसी करने लगे। हमने कहा क्या किस्मत है इस अरबी की कि हुजूर ने इससे कहा सल या अरबी, ऐ अरबी मांग, क्या मांगता है? अब यकीनन ये रसूलुल्लाह से जन्नत मांगेगा जी। मगर वो देहाती बद्दू साहबी था, जी, शऊर से दूर, हुजूर के इस इशारे को भी नहीं समझ सकता। उसने कहा या रसूलल्लाह मुझे एक ऊंट अता कर दीजिए। अच्छा, ऊंट दे दीजिए, मुझे ऊंट की जरूरत है, सफर पे जाना है। जी। आपने फरमाया इसको ऊंट दे दो। जी। ऊंटों के अस्तबल से ऊंट लाया गया, उसके हवाले कर दिया गया। हुजूर फिर फरमाते मांग, और कुछ मांगना है तो मांग। मांग, क्या मांगता है? जो तू मांगेगा मैं तुझे दे दूं। सुभान अल्लाह, क्या बात। हजरत अली कहते हैं ये ऐसा अजीब इत्तेफाक था, ये वाहिद वो था कि जिसको दोबारा भी कहा गया, मगर अफसोस उस बद्दू अरबी पर, वो अब भी नहीं समझ सका। उसने कहा या रसूलल्लाह आप देना चाहते हैं, ऊंट चाहिए था, ऊंट तो मिल गया, अब और कुछ देना चाहते हैं तो कुछ रुपये पैसे दे दीजिए जो सफर के दौरान में काम आए। सही। और उन्होंने कहा जाओ, वो भी दे दिया। ठीक है, जितने दिरहम मांगे उतने दे दिया। वो घोड़े ऊंट पर बैठा खुशी खुशी जाने लगा। उसको तो ऐसा, उस जमाने में ऊंट कार होती थी, उस दौर की कार है, समझ। सही बात। अब आज अगर आप किसी को कार दे दे और वो कार लेके तो बड़ा खुश हो जाएगा। वो ऊंट पे बैठे खुशी खुशी जाने लगा और सरकार उसको बड़ी हसरत के साथ देख रही। जब वो बहुत दूर निकल गया था, आप बेसाख्ता का जुमला इरशाद फरमाते कि ये बनी इसराइल की बुढ़िया से गया बीता था। ये बनी इसराइल की सहीफा से गया बीता निकला ये शख्स। साहब इकराम को इश्तियाक हुआ। मौला अली कहते हैं कि हमने कहा या रसूलल्लाह बनी इसराइल की कौन सी सहीफा और बुढ़िया जिससे गया बीता निकला? आका ने फरमाया आओ मैं तुम्हें बनी इसराइल की सहीफा का किस्सा वाकया सुना जी। हुजूर ने एक बड़ी लंबी हिकायत सुनी। ठीक, एक वाकया सुना। वाकया ये था कि जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र में जी गुलाम बनकर बेचे गए। बाद में तरक्की करते करते अल्लाह ने वो नवाजा क्या बादशाह मिस्र बन गया। सुभान अल्लाह। पूरे मिस्र की आबादी आप पर ईमान लाई, मुसलमान हो गए जी। मिस्र में एक बहुत बड़ा दरिया बहता रहा जिसका नाम है दरियाए नील, आज भी बहता है। ठीक है। दरियाए नील के उस तरफ एक आबादी थी और दरियाए नील के इस तरफ एक आबादी थी, बीच से दरिया बहता था। ठीक। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया जी। कौम में इख्तलाफ हो गया। इधर के आबादी वालों ने कहा कि हम यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपनी आबादी में ले जाएंगे, वहां दफन करेंगे।
جی ادھر کے آبادی دریا نیل کے اس طرف کی آبادی والوں نے کہا ہم اپنے علاقے میں لے جائیں گے, وہاں یوسف علیہ السلام کو دفن کریں گے. اختلاف اتنا بڑا ہے کہ مارنے اور کاٹنے کی نوبت آ گئی. او ہو صحیح. میانوں سے تلواریں نکل گئی. قوم کے ضعیف العمر بوڑھے بزرگان انہوں نے کہا ارے شرم کرو, حیا کرو, تمہارے نبی کے انتقال کیے ہوئے ابھی چند لمحے گزرے ہیں, تم ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو گئے. صحیح. اور انہوں نے کہا جب ہم میں اختلاف ہو گیا تو پھر بتاؤ فیصلہ کیسے ہوگا. جی آخر جناب یوسف علیہ السلام کو دفن کہاں کس آبادی میں کیا جائے. مشورہ ہوا اور بزرگوں نے کہا کہ دیکھو یہ اللہ کے نبی ہے یوسف علیہ السلام, جی اور اللہ خوب بہتر جانتا ہے کہ اس کے نبی کو کہاں دفن ہونا. صحیح. آؤ ہم اور تم سب مل کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ پروردگار تیرے نبی یوسف کے لیے جو بہتر ہے وہ چیز ہم پر ظاہر فرما. قوم کے لوگ دعا میں مشغول ہوئے اور اچھا دعا کرنے لگے. کہا کہ پروردگار عالم یوسف علیہ السلام کے لیے جو جگہ بہتر ہے, جو مناسب ہے, جہاں تیری مرضی ہو کہ ہم یوسف کو دفن کریں, وہ جگہ وہ مقام ہم پر ظاہر فرما دے. جی ابھی دعا سے جیسی فارغ ہوئے پوری قوم نے دیکھا کہ دریائے نیل میں ایک طوفان, ایک طغیانی آئی. دریائے نیل بیچ سے پھٹا اور درمیان میں ایک راستہ نمودار ہو گیا. اچھا ایک خشکی کا راستہ آ گیا. جی قوم کے لوگ سمجھ گئے کہ رب تبارک و تعالیٰ کی مرضی کیا ہے, لہذا وہ دریائے نیل کے بیچ میں آئے اور بیچ دریا میں پانی رکا ہوا تھا. دریا کا آدھا پانی اس طرف تھا اور آدھا پانی اس طرف تھا اور بیچ میں دریا خشک تھا. جی چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے انہوں نے دریائے نیل کے بیچ کے اس حصے پر قبر کھودی اور حضرت یوسف علیہ السلام کو دفن کر دیا. صحیح ٹھیک. دفن کر کے جیسی فارغ ہو کر یہ ہٹے, اللہ کی قدرت سے دریا کا پانی جو ہے وہ جاری ہو گیا. صحیح. اب قبر سبحان اللہ. دریا کے اندر ہے, گہرائی میں ہے, اور پانی دریا کا قبر کے اوپر سے گزرے. بہتا ہے. آقا فرماتے ہیں کہ اس دریا کے پانی کی تاثیر ایسی ہو گئی کہ وہ پانی جو حضرت یوسف علیہ السلام کی مزار کو چھو کر گزرتا تھا, وہ بیمار پی لیتا, اس کو اللہ تعالیٰ شفا عطا فرما دیتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا بات, رخ کی بھی دلیل ملتی ہے. کیا بات, کیا بات. کتنے سال دریائے نیل میں حضرت یوسف علیہ السلام کا جسم اثر رہا. اب ظاہر ہے کہ دریا کے اندر ہے, دریا کا پانی بہ رہا ہے, تو قبر مبارک میں بھی پانی گیا ہوگا. ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ قبر میں پانی نہ جائے. صحیح بات ہے. واٹر پروف تو کوئی قبر تھی نہیں. صحیح بات. تو گویا پانی ہی کے اندر آپ کا جسم رکھا ہے. کتنے سال رہا؟ 1 سال 2 سال 10 سال 20 سال نہیں, بلکہ 313 کے قریب, 300 سال کے قریب. صحیح. 300 سال تک یوسف علیہ السلام کا جسم اثر آپ کی قبر مبارک دریائے نیل کے اندر رہی. صحیح. اور 300 سال کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ آتا ہے. جی فرعونیوں نے آپ کی قوم پر ظلم و ستم کیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے اپنی قوم کو لے کر فرعون سے آزاد کرا کر نکلتے. ٹھیک. یہ واقعات یہاں تک تو آپ نے بھی سنے ہوں گے کہ جب قوم کو لے کے دریا پر پہنچے, ہاں اب دریا سے آگے جا نہیں سکتے, دریا نیل درمیان میں حائل ہو گیا. جی عرض کیا مالک کائنات, اب اس دریا کو ہم کیسے پار کریں؟ پیچھے فرعون ہے جو ہمارا پیچھا کر رہا. صحیح. رب نے فرمایا کہ موسیٰ دریا پہ اپنا عصا مار. صحیح. دریا درمیان سے پھٹیں گا, راستے نمودار ہوں گے, اس راستے سے گزر. صحیح. موسیٰ علیہ السلام نے جیسی ہی عصا اس دریا پر مارا, پانی پھٹا, راستہ نمودار ہوا. موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کے جب دریا میں اترے اور خشکی کے راستے سے گزرنے لگے, ابھی تھوڑے ہی دور پر آئے تھے کہ اللہ نے وہی بھیجی, اور وہی یہ بھیجی کہ اے موسیٰ, اسی راستے کے درمیان میں ہمارے نبی یوسف علیہ السلام کی قبر مبارک ہے. ہمارے نبی یوسف کی قبر کو کھودو, قبر کو آشکار کرو, قبر کو ظاہر کرو, اور جناب یوسف علیہ السلام کے جسم کو لے کر اپنے ساتھ لے جاؤ. سبحان اللہ. ہم نہیں چاہتے کہ یوسف کی قبر اب یہاں رہے. وجہ یہ ہے کہ تمہارے پیچھے جو فرعون آ رہا ہے وہ بھی تمہارا پیچھا کرتے کرتے اس دریا کے اس راستے پر آئیں گا. جب تک تم دریا پار کرو گے, وہ دریا کے بیچ پہنچیں گا, ہم اسی دریا میں اسے اس کی قوم کے ساتھ ہلاک فرمائیں گے, ایک عذاب بھیجیں گے, اور اس عذاب میں فرعون اور اس کی قوم کو تباہ کر دیں گے. اے موسیٰ, ہماری سنت الہیہ ہے کہ جہاں پر عذاب آتا ہے وہاں نبی نہیں ہوتا, اور جہاں نبی ہو وہاں پر عذاب نہیں ہوتا. بے شک بے شک بے شک بے شک. چونکہ یہاں
साफ کیا कह दो, بات ہے, मकसूद है तो मूसा यूसुफ अलैहिस्सलाम यहाँ नहीं हो सकते, यूसुफ को निकालो. ٹھیک, अब सब कुछ तो बता दिया था, अल्लाह ताला ने ये भी बताया कि दरिया के दरमियान में कब्र है, और कब्र किसकी है? यूसुफ अलैहिस्सलाम की. جی, ये भी अल्लाह ने बता दिया कि यूसुफ की कब्र को निकालना, खोलना है, और खोल के यूसुफ के जिस्म को ले जाना है. صحیح, ये भी बता दिया कि यहाँ अज़ाब आना है. अब बचा सही. क्या था? सिर्फ बोलिए क्या बचा था? बचा ये था कि ये भी बता दिया जाता कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की खास जगह कब्र की कौन सी, वो नहीं बताया. अल्लाह से अर्ज की मूसा अलैहिस्सलाम ने, परवरदिगार वो निशानदही भी तो बता, صحیح, जगह खास बता जहां यूसुफ अलैहिस्सलाम दफन है, ताकि हम जल्दी से खोदे और फौरन निकल पड़े, इसलिए कि फिरौन पीछे है. صحیح ہے, अल्लाह की हिकमत, एक सनत कायम करनी थी रब तबारक व तआला को, एक दलील कायम करनी थी खुश अकीदा लोगों के लिए. جی, अंबिया का मकाम बताना था. एक तो इस अकीदे की भी तस्दीक थी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जो हमारे नबी के गुलाम है, 300 साल उनकी कब्र पानी में रही, पानी में रह के उनका जिस्म सलामत रहा. तो जब यूसुफ हमारे नबी के गुलाम 300 साल अपनी कब्र में उनका जिस्म सलामत हो सकता है, तो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र में सलामत नहीं होंगे? بے شک بے شک بے شک بے شک, مزہ آ گیا. अकीदा नहीं है कि कहा जाए कि नबी मरकर मिट्टी में मिल गए. استغفر اللہ استغفر اللہ, ये इस्लाम का अकीदा नहीं. ये ऐसी बातें वो लोग करते हैं जो तारीख और हदीसों से नावाकिफ. بے شک इसलिए بے अकीदे شک, को सुधारना चाहिए ऐसे लोगों को. جی ہاں, का परवरदिगार वो जगह बता. अल्लाह ने फरमाया कि मूसा तेरी कौम में एक बुढ़िया है जिसकी उम्र 313 साल है, वो उस जगह को जानती है, उससे पूछ. अब اچھا, ये दूसरी, खुद नहीं बताया रब ने, न जिब्रील को भेजा कि जिब्रील जाके उस जगह की निशानदही करे. अल्लाह ने फरमाया मूसा तेरी कौम में एक ज़ईफा, एक बुढ़िया है जिसकी उम्र 313 साल है, वो उस कब्र के निशान को जानती है, उससे पूछ, वो बताई. صحیح, आप एक बुलंद टीले पे खड़े हुए आवाज लगाई कि मेरी कौम कहाँ है? वो मेरी कौम की 313 साल की ज़ईफा बुढ़िया, جی, उसे मेरी बारगाह में हाजिर किया जाए, मेरे पास लाया जाए. लक्कड़ छक्कड़ पोते हो चुके थे, इतनी बुजुर्ग बुढ़िया हो चुकी थी, 313 साल की उम्र थी. صحیح, उसके पोते लक्कड़ छक्कड़ पोते उसको खाट पर चल फिर नहीं सकती थी, उठ नहीं सकती थी, चल नहीं सकती थी. अब جی, जाहिर है 313 साल की उम्र होगी तो क्या हालत होगी उसकी, आप तसव्वुर. صحیح, उसको खाट पे कांधे पे उठाकर लेकर आते उस ज़ईफा को. ٹھیک ہے, लाने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए. मूसा ने कहा कि ज़ईफा क्या तू जी. जानती है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र कहाँ है? कहा हाँ मैं जानती हूँ. काफी बता, ताकि हम वो कब्र खोदे, और अल्लाह का हुक्म है कि हम यूसुफ अलैहिस्सलाम के जिस्म को अपने साथ ले जाए. ज़ईफा बड़ी चालाक थी, टन टना टन सुन्नी थी. اچھا, हो सकता है हमारे हसब व नसब के एतबार से हमारी दादी रही है, صحیح, और उसी के इस अकीदे की बुनियाद पर हमें भी ये अकीदा मिला. جی, टन टनाटन सुननी थी. कहती है कि मूसा ऐसे थोड़ी बताऊंगी, मैं उस वक्त तक नहीं बताऊंगी जब तक आप वादा ना कर ले कि मैं जो चीज आपसे मांगूंगी वो चीज आप मुझे अता करेंगे. سبحان اللہ, पहले आप क्या वादा बात. कीजिए कि जो मैं मांगूंगी वो आप दोगे, तब जी. बताऊंगी, ऐसे नहीं बताने वाली मैं. صحیح, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अच्छा मैं वादा करता हूँ जो चीज तू मांगेगी मैं दे दूंगा. मांग ठीक है. क्या मांगा? कहा मूसा मैं जन्नत में आपके महल में आपके साथ रहना चाहती हूँ. ہائے ہائے, سبحان اللہ, कहाँ रहना चाहती हूँ? जन्नत में. جنت میں, इस जगह جی, जिस महल में आप रहे. मूसा अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा है बुढ़िया पागल हो गई हो, दिमाग खराब हो गया थे. ہاں, صحیح, अरे आने वाले जमाने में तो एक ऐसी भी जमात आएंगी जो ये कहेंगे कि मोहम्मद अपनी बेटी की मगफरत नहीं करवा सकते, अपनी बेटी को नहीं बख्शवा सकते, मोहम्मद किसी को जन्नत नहीं दे सकते, जन्नत सिर्फ अल्लाह की है, अल्लाह जिसको चाहेगा अता करेगा. मोहम्मद बेबस है, मजबूर है, मोहम्मद को कोई इख्तियार नहीं. जिसका नाम मोहम्मद और अली है वो बेख्तियार है. तू पागल हो गई, मुझसे जन्नत मांग रही है, मैं तुझे जन्नत कैसे दे सकता हूँ? तू तो मुशरिका हो गई, तौबा कर, कलमा दोबारा पढ़. ये नहीं कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, बल्कि क्या फरमाते कि फरमाया सलिल जन्नत, जन्नत मांग ले, جی, मेरे महल में रहने की बात मत कर. वजह यह है कि मेरे दर्जे में, मेरे महल में तो मेरी बीवी सफूरा होंगी, तू वहां कहां घुसी चली आ रही है? صحیح, जन्नत मांग ले, जन्नत दे सकता हूं मैं, जन्नत दे देता हूं, جی, लेकिन मेरे महल के मेरे दर्जे में ये रहने की बात मत. वो
تو کہتی ہے کہ اے موسیٰ جب تک آپ یہ وعدہ نہ کریں میں نہیں بتاؤں. اچھا آپ پر تو ایمان لایا میں نے, ویسی جنت مل جائے. مجھے تو یہ وعدہ چاہیے کہ جنت کے جس محل میں آپ رہیں گے آپ کے ساتھ رہوں. صحیح. آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتی کہ وہ ضعیفہ موسیٰ سے الجھ گئی اور اختلاف کرنے لگی. موسیٰ علیہ السلام اور اس کے درمیان میں تکرار چلنے لگی. موسیٰ اس کو لاکھ سمجھاتے رہے کہ جنت لے لے, میں جنت دے دیتا ہوں, لیکن میرے درجے میں رہنے کی بات نہ کر. بڑی آڑی رہی, یہاں تک کہ رب تبارک و تعالیٰ نے دونوں کے معاملات میں مداخلت فرمائی اور اللہ نے موسیٰ کی طرف وحی کی, اور وحی یہ فرمائی کہ اللہ نے فرمایا اے موسیٰ وہ جو مانگ رہی ہے آپ اس کو عطا کر دیجئے. آپ سبحان اس کو اللہ. دے دے تو اس میں آپ کا کیا نقصان ہے؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ. آپ کا اس میں کوئی نقصان نہیں ہے. اللہ نے بھی یہ وحی نہیں بھیجی کہ اے موسیٰ یہ کیا بحث کر رہے ہو, تم کہہ رہے ہو جنت لے, تم کون ہوتے ہو جنت دینے والے؟ تم بھی توبہ کرو اور اس بڑھیا سے بھی توبہ کراؤ جو تم سے مانگ رہی ہے. جنت ہماری ہے, ہم جس کو چاہے جنت دیں گے اور جس کو چاہیں گے نہیں دیں گے. یہ مانگنے والے بھی مشرک, اور جو تم کہہ رہے جنت کا درجہ دوسرا جگہ لے لے, دوسرا درجہ لے لے, تم بھی مشرک, تم دونوں توبہ کرو. یہ نہیں فرمایا پروردگار عالم نے, بلکہ رب نے کیا فرمایا اے موسیٰ آپ اس سے الجھ کیوں رہے ہیں, جھگڑ کیوں رہے, وہ جو مانگتی ہے اس کو عطا کر دیجئے. سبحان اللہ, آپ دے دیجئے, سبحان اس میں آپ اللہ, کا کیا نقصان. سبحان اللہ. آقا فرماتے کہ جب اللہ نے ارشاد فرمایا تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے بڑھیا جا, میں نے تجھے یہ مقام دیا کہ جنت میں تو میرے ساتھ رہیں گی, اب بتا. سبحان اللہ. کہتی ہے موسیٰ چلو جنت کا تو وعدہ ہو گیا, ایک چیز اور چاہتی ہوں. اچھا اب کیا, اچھا, بات تو ایک ہی وعدے کی ہوئی تھی نا. ہاں. یہ حدیث کا یہ اضافی جو روایت ہے اس کو امام سیوطی نے اپنی تفسیر در منصور میں نقل کی جی, اور امام قرطبی نے اپنی کتاب الجامع احکام القرآن کے اندر نقل کیا. جی, الجامع احکام القرآن جی. کا بات تو ایک وعدے کی ہوئی تھی. بڑھیا آپ کیا چاہیے, کہتی ہے کہ حضور یہ ضعیفی بڑھاپے سے میں تنگ آ گئی ہوں, میری جوانی بھی لوٹائیے. اچھا, جوانی لوٹائیے. آپ نے کہا اچھا چل وہ بھی تجھے عطا کیا. موسیٰ علیہ السلام نے کچھ پڑھا اور اس کی طرف دم کیا, اور جب ہاتھ پھیرا آقا فرماتے ہیں کہ موسیٰ کا اشارے سے ہاتھ کا پھیرنا تھا اور دم کرنا تھا, 33 سال اور 30 سال کی دوشیدہ اور نوجوان عورت کی شکل میں تبدیل ہو. صحیح ہو گیا. اور عمر بھی اتنی طویل پائی کہ بعد میں حضرت سلیمان علیہ السلام جو بعد میں آئے ان سے نکاح بھی ہوا اور ان کے نکاح سے اولادیں بھی پیدا. اوکے, صحیح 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 صحیح. سبحان بڑھیا اللہ. نے بتایا کہ حضور یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر یوسف علیہ السلام دفن ہے. وجہ یہ ہے کہ جب میں چھوٹی تھی میں اس مقام کو جانتی ہوں کہ یہ واقعہ میری نگاہوں کے سامنے گزرا تھا. مجھے آج بھی یاد ہے, میری اس وقت 13 سال کی عمر تھی, اور مجھے آج بھی وہ دریا نیل کا وہ حصہ خاص یاد ہے کہ میں نے نگاہوں سے اس کو اپنے ذہن میں رکھا تھا. اور جب تک اللہ نے مجھے طاقت دی میں چل پھر سکتی تھی, میں آتی تھی اور اس مقام پہ کھڑے ہو کے اس جگہ کو نہارتے رہتی تھی. اے اللہ کے نبی موسیٰ یہاں خدائی کیجئے کہ یہاں یوسف علیہ السلام کی قبر. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کھودی گئی یوسف علیہ السلام کا جسم ایسا تر و تازہ تھا جیسے ابھی ہی دفن کیا گیا. اے سبحان اللہ, سبحان اللہ. السلام انہیں اپنے ساتھ لے گئے اور دوسرے ایک مقام پر بیت المقدس پہ پھر حضرت یوسف کو دفن کیا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ واقعہ بیان کرتے اور اس کے بعد ارشاد فرماتے کہ لوگوں وہ بنی اسرائیل کی ضعیفہ کتنی ہوشیار اور عقل مند تھی کہ جب اس کے نبی نے اس سے قبر کا نشان پوچھا تو اس نے جنت کا مطالبہ کیا, اور یہ بدو اس بنی اسرائیل کی ضعیفہ اور بوڑھیا سے کتنا گیا گزرا نکلا کہ میں اس سے خود بار بار کہتا تھا مانگ, کیا مانگتا ہے. اس نے اونٹ اور پیسے مانگے. خدا کی قسم اگر یہ مجھ سے یہ کہتا اے مصطفیٰ میں جنت میں آپ کے ساتھ آپ کے محل میں رہنا چاہتا ہوں, یہ درجہ اور مقام میں اس کو عطا کر دیتا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. دراصل میری جو ویڈیوز ہوتی ہیں وہ تقریباً 30, 32, 33 منٹ کی ہوتی ہیں, لیکن جیسے ہی ویڈیو میری 30 منٹ پہ پہنچی تو ساتھ ہی علامہ فاروق خان رضوی دامت برکاتہم القدسیہ آپ نے وہ بڑھیا والا قصہ چھیڑ لیا. تو میں چاہتا تھا, میرے دل میں تجسس پیدا ہوا کہ یہ واقعہ سننا چاہیے, بڑا مزیدار واقعہ ہے. اللہ پاک علامہ فاروق خان رضوی دامت برکاتہم القدسیہ کو لمبی زندگی دے, ہمارے نالج میں بڑا اضافہ کرتے ہیں. اللہ پاک ان کو سلامت رکھے.
امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میں کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.